Assalamu alaikum everyone. Today I am going to explain Unit 8 Going Places. आज हम Unit 8 पढ़ेंगे जिसका टाइटल है Going Places मुख्तलिफ जगहों की सैर. This lesson is about traveling around the world famous places and beautiful places in Pakistan and how people learn to travel. इस लेसन में हम पूरी दुनिया की खूबसूरत और मशहूर जगहों के बारे में पढ़ेंगे और पाकिस्तान के जो हिस्टोरिकल प्लेसेस हैं उनके बारे में भी पढ़ेंगे और हम सीखेंगे कि इंसानों ने किस तरह सफ़र करना शुरू किया, किस तरह न्यू न्यू इन्वेंशंस की सफ़र करने के लिए. सो लेट्स स्टार्ट. यूनिट 8 गोइंग प्लेसेस मुख्तलिफ जगहों की सैर. स्टॉप एंड थिंक, रुको और सोचो. लुक एट द पिक्चर्स ऑन दिस एंड द नेक्स्ट पेज. कैन यू गेस व्हाट द स्टोरी इज अबाउट. तस्वीरों को देखें और अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये कहानी किस बारे में है. नीचे हमें कुछ इमेज दी गई हैं. इन इमेज को देख कर के हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि हम इस लेसन में किस बारे में पढ़ेंगे. तो हम इस लेसन में जो है वो डिफरेंट डिफरेंट प्लेसेस के बारे में पढ़ेंगे ऑल ओवर द वर्ल्ड. इस लेसन में दो इम्पोर्टेंट करेक्टर्स हैं. एक नीलोफर जो एक परी होती है और उसकी फ्रेंड लैला. नीलोफर द फेरी, नीलोफर जो एक परी है, इज फ्लाइंग ऑन द मैजिक कारपेट विथ हर फ्रेंड लैला. अपनी दोस्त लैला के साथ एक जादुई कालीन पर उड़ रही है. दे वॉन्ट टू सी फेमस प्लेसेस इन द वर्ल्ड. वो दुनिया की मशहूर जगहें देखना चाहती है. हर Here are some things and places they see. ये वो चंद चीज़ें हैं जो वो देखती हैं. The Great Wall in China. चाइना की अजीम दीवार. ये दुनिया की सबसे लंबी दीवार है. वो चीन में मौजूद है. इसे बहुत सालों पहले बनाया गया था और किस मकसद के लिए बनाया गया था कि पहले जो जंगें हुआ करती थी उससे दुश्मनों से हिफाजत के लिए इस दीवार को बनाया गया था. इसे बहुत दूर दूर से लोग देखने आते हैं हर साल. नीलोफर और उसकी दोस्त लैला सबसे पहले मैजिक कारपेट पर उड़कर चाइना जाते हैं और वहां जाकर द ग्रेट वॉल इन चाइना उसे देखते हैं. देन उसके बाद जो है वो अमेरिका जाते हैं और वहां जाकर वो देखते हैं द स्टैचू ऑफ लिबर्टी इन द यूनाइटेड स्टेट्स. अमेरिका में मुजस्समा आज़ादी. ये स्टैचू अमेरिका के शहर न्यूयॉर्क में मौजूद है. इसके हाथ में जो ये टॉर्च है जिसे हम मशअल बोलते हैं वो पकड़ा हुआ है. वहाँ के लोग ये मानते हैं कि ये आज़ादी और उम्मीद की अलामत है. हर साल लाखों लोग इसे दूर दूर से देखने के लिए आते हैं. अब हम आते हैं थर्ड प्लेस पर. अमेरिका के बाद नीलोफर और उसकी फ्रेंड लैला अब फ्रांस जाते हैं और फ्रांस जाकर वो देखते हैं द आईफिल टावर. ये फ्रांस के शहर पेरिस में मौजूद है और ये पूरा टावर लोहे का बना हुआ है और बहुत ऊंचा और खूबसूरत है. और ये आईफिल टावर फ्रांस की पहचान है. उसके बाद फोर्थ प्लेस जो है वो है इजिप्ट. लैला लैला और नीलोफर पेरिस के बाद फ्रांस के बाद इजिप्ट जाते हैं और इजिप्ट जाकर वो पिरामिड्स देखते हैं. ये पिरामिड्स बहुत कदीम ज़माने के बने हुए हैं. ये पिरामिड्स इसलिए बनाए गए थे कि पहले ज़माने के जो फ़िरौन थे उन्हें इन पिरामिड्स में दफन किया जाता था. इसलिए पहले के ज़माने में ये पिरामिड्स बनाए जाते थे. नीलोफर और लैला पूरी दुनिया में उड़ने के बाद अब वो पाकिस्तान की तरफ आते हैं. सबसे पहले वो चाइना गए, देन उसके बाद अमेरिका, फिर फ्रांस और फोर्थ नंबर पर इजिप्ट. इन सब डिफरेंट ममालिक्स में कंट्रीज़ में घूमने के बाद वो पाकिस्तान आते हैं और वहाँ आकर क्या क्या चीज़ें देखते हैं. लैला wants to see places in पाकिस्तान. लैला पाकिस्तान की जगहें भी देखना चाहती है. दे फ्लाई ओवर माउंट केटू शालीमार गार्डन बादशाही मॉस्क. वो माउंट केटू शालीमार गार्डन और बादशाही मस्जिद के ऊपर से गुजरती है. कायद-ए-आज़म म्यूजियम एंड मोइंजोदड़ो भी इसमें शामिल हैं.
They see glaciers, mountain, rivers, forests, lakes and the Arabian Sea. وہ دیکھتی ہے glaciers, mountain, پہاڑ, دریا, جنگلات, جھیلیں اور بحیرہ عرب. یہ تھی پاکستان کی خوبصورت جگہیں جہاں نیلوفر اور لیلا جو ہے وہ جاتی ہیں. نیلوفر اور لیلا پاکستان کی خوبصورت جگہوں کو دیکھتے ہوئے کہتی ہیں واٹس اے بیوٹیفل کنٹری دس از. یہ کتنا خوبصورت ملک ہے. کرائز لیلا. خوشی سے لیلا کہتی ہے. لیلا کو پاکستان کی جگہیں سب سے زیادہ خوبصورت لگتی ہیں. اب یہاں ایک کوشچن دیا گیا ہے، آئیں انہیں ڈسکس کرتے ہیں. اسٹاپ اینڈ ڈسکس وچ پلیسز ڈز لیلا وانٹس ٹو سی. لیلا کون سی جگہیں دیکھنا چاہتی تھی؟ لیلا جو ہے وہ پاکستان کی جگہ دیکھنا چاہتی تھی جس میں اس نے کیٹو ماؤنٹین کو دیکھا، بادشاہی مسجد، قائد اعظم میوزیم، موئنجو دڑو بادشاہی مسجد وغیرہ، اور پاکستان کے مختلف جنگلات، جھیلیں اور دریا کو دیکھا. اس سوال کا جواب یہ ہوگا لیلا وانٹس ٹو سی پلیسز ان پاکستان. تو یہ تھی پوری دنیا اور پاکستان کی کچھ خوبصورت جگہیں جنہیں وہ دیکھتی ہیں. آئیں اب ہم دیکھتے ہیں کہ انسانوں نے سفر کو آسان بنانے کے لیے کون کون سی ایجادیں کی. نیلوفر is telling لیلا about how we slowly learn to travel. نیلوفر لیلا کو بتاتی ہے کہ انسانوں نے آہستہ آہستہ سفر کرنا کیسے سیکھا. The first invention by humans was the wheel. انسانوں کی پہلی ایجاد پہیہ تھی. انسانوں نے جو پہلی ایجاد کی تھی وہ ایک پہیے کی تھی. کیسے؟ ایک پہیے سے چیزیں بہت آگے آگے بڑھتی گئی اور بہت ایڈوانس لیول تک چلے گئی. آئیں ہم پڑھتے ہیں کیسے کیسے جو ہے انوینشنز ہوتی گئیں. سب سے پہلے انسانوں نے جو پہلی ایجاد کی وہ پہیے کی. پہیے سے انہوں نے بیل گاڑی بنائی اپنے سفر کو آسان کرنے کے لیے. پھر اس کے بعد بیل گاڑی کے بعد انہوں نے کشتی بنائی لکڑی کی جو پانی میں چلتی تھی. پھر اس لکڑی کی کشتی کو جہاز میں کنورٹ کر دیا جسے ہم شپ کہتے ہیں. دین اس کے بعد جو ہے وہ ٹرینز بنی، پھر کار، ہوائی جہاز جسے ہم ایروپلین بولتے ہیں، اور اس کے بعد راکٹ. ایسے انسانوں نے آہستہ آہستہ کر کے اپنے سفر کو آسان بنایا اور مختلف انوینشنز کی. آئیں ہم بات کرتے ہیں کہ ہمیں اس سبق سے کیا معلوم ہوا. ہمیں پتہ چلا کہ دنیا میں بہت سی مشہور اور خوبصورت جگہیں موجود ہیں اور پاکستان بھی ان میں سے ایک ہے جہاں بہت سی پرانی، قدیم اور خوبصورت جگہیں موجود ہیں. انسانوں نے ترقی کرتے ہوئے اپنے سفر کے مختلف ذرائع ایجاد کیے، اپنے سفر کو آسان بنایا مختلف انوینشنز کرتے ہوئے. اور ہمیں اپنے ملک اور دنیا کی مشہور جگہوں کے بارے میں معلومات حاصل ہونی چاہیے. اٹ مینس ہمیں دنیا کے مختلف ممالک کے بارے میں پتہ ہونا چاہیے کہ ان میں مشہور کیا کیا چیزیں ہیں. تو یہ تھی پوری دنیا کی کچھ مشہور جگہیں جن کے بارے میں ہم نے آج پڑھا. I hope you enjoyed and understood the lesson. Thank you so much for listening. اللہ حافظ.